जाओ वर्दा, जमाल मिर्ज़ा आप आज़ाद हो, जो फैसला करना चाहती हो वो करके मुझे बता देना, मेरी तरफ से कोई रोक टोक नहीं होगी। वर्दा ने तड़प कर मूसा को देखा, जो बोलते साथ ही दोबारा से कंबल चेहरे तक तान कर सोने के लिए पर तोड़ने लगा। हमारे बाद अंधेरा रहेगा महफिल में, बहुत चिराग जलाओगे रोशनी के लिए। जी चाहा मूसा से लिपट जाए और सारा हाल दिल एक ही सांस में सुना डाले, मगर मूसा के गुस्से से हो पा रहा था। पहले तो कभी भी मूसा ने इतना गुस्सा नहीं किया और ना ही इतनी बेरुखी बरती है, पर आज तो मूसा नए रूप के साथ पेश आए हैं। वर्दा तके कदमों के साथ अपने कमरे में लौट आई, फिर वही आंसू की जड़ी और वर्दा का तकिया। मूसा जो कि हवाई सफ़र से नडाल हो चुका था, अभी भी मजीद नींद लेना चाहता था। वर्दा के कमरे से निकलते ही गहरी नींद में चला गया। आंख दिन के पूरे 11 बजे खुली। कुछ देर बिस्तर पर बैठकर होश व हवास बहाल किए, फिर दोबारा अपने कमरे में आया तो देखा वर्दा भी बेसुध पड़ी है। खामोशी से अलमारी में लटका कुर्ता शलवार निकाला और गुस्ल लेकर कमरे में वापस आया तो वर्दा को हनूज़ी हालत में पाया। सर झटक कर आईने के सामने अपने बाल संवारने लगा। पसंदीदा परफ्यूम की शीशी अभी उठाई ही थी कि वक़्फ़ से वर्दा की मीठी धीमी आवाज़ उभरी, मूसा। मूसा ने गर्दन घुमाकर बोले बिना सवालिया नज़रों से वर्दे को देखा। वो मूसा, आप मेरे से नाराज़ है, आपके ख्याल में नहीं होना चाहिए। मूसा ने वर्दा को लाजवाब कर दिया। वो मूसा, आप मुझे माफ़ कर दे। किस खुशी में माफ़ कर दूँ? आपने कौन सा किला पता कर लिया है जिसकी खुशी में मुझसे माफ़ी की तलबगार हो रही है? वर्दा की आंखों ने चिमचिम बरसना शुरू कर दिया। मूसा ने परफ्यूम की शीशी को वापस सिंगार मेज पर रखा और कोने में पड़ी कुर्सी को खींचा और वर्दा के सामने रखते हुए गोया हुआ, वर्दा, बात जब तक मेरी ज़ात तक थी और हमारे दोनों के दरमियान थी तो मुझ में बर्दाश्त थी, मगर अब ये बात मेरे खून मेरे भाई को परेशान कर रही है। मैंने मना किया था ना कि भाभी के साथ कोई ऐसी वैसी बात ना करना। उसके बावजूद सिर्फ मेरी ज़िद में परदेश में बैठे मेरे मुख्तसर से ख़ानदान को भी परेशान और गमगीन किया हुआ है। ऐसा करने पर क्या मिला है? मुझे चाहे जितना मर्जी तंग करती थी, बदजुबानी करती थी और हर वो हर आजमाती थी जिससे मेरी ज़ात को अजियत पहुँचे और मैं ज़िच हूँ। मुझे कभी भी जवाबी कार्रवाई करते या ऐसा रवैया इख्तियार करते हुए देखा था? वर्दा ने फ़ौरन नफ़ी में गर्दन हिलाई। मैंने कभी शिकवा किया था या बदले में वही बर्ताव किया था या किसी और शख्स को आपकी शिकायत लगाई थी, ख़ास तौर पर आपके वालिद मोहतरम को बताया था? नहीं ना। वर्दा मुसलसल नफ़ी में गर्दन हिला रही थी। पता है मैंने किसी को अपना गम और परेशानी क्यों नहीं बताई? वर्दा ने फ़ौरन सवालिया नज़रों से मूसा को देखा। मूसा के चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती देखकर वर्दा ने फ़ौरन नज़रें झुका ली। दिल की धड़कन रुकती हुई महसूस हुई। फ़ौरन बरसती आंखों को हाथों की हथेलियों से रगड़ डाला। मूसा वर्दा की हर कार्रवाई को बहुत संजीदगी से देख रहा था। अब तैयार हो जवाब सुनने के लिए या फिर आंसू की बरकत से दिल बहलाना है? वर्दा ने चलकती आंखों समेत सराज से जज्बात में गर्दन हिलाई। बंद करो अपना रोना। करख्त काटदार लहजा वर्दा को झंझोड़ दिया। मैं कोशिश कर रही हूँ लेकिन फिर भी नहीं रुक रहा रोना। वर्दा ने हिचकियों में मजीद रोना शुरू कर दिया। मेरे ख्याल में आप अभी तैयार नहीं हो कि आपके साथ बात की जाए, मूसा संजीदा लहजे में बोलता उठ खड़ा हुआ। वर्दा ने फ़ौरन लपक कर मूसा के हाथ को थाम लिया। प्लीज़ आप बात करो, मुझे तो वैसे ही रोना आ रहा है। रोना बंद करो अभी और इसी वक्त। वर्दा ने गले में पड़े दुपट्टे से आंखें रगड़ी। मूसा अपनी तनी रगो और संजीदा लहजे में गोया हुआ, मैं अपनी ज़ात से मुंसलिक रिश्तों को अजियत में नहीं देख सकता हूँ। मेरा ज़मीर ही नहीं मानता कि मेरी ज़ात से दूसरों को अजियत पहुँचे। अगर मैं किसी को फ़ायदा नहीं पहुँचा सकता तो कम अज़ कम मेरी ज़ात उनके लिए शर्मिंदगी का बायस भी ना बने। मगर आप वर्दा जमाल मिर्ज़ा ने उसमें कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इब्ने आदम की अक्सर गलतियों का मंबा व मरकज़ ज़ुबान ही है। तुम में से कोई शख्स ईमानदार ना होगा जब तक अपने भाई के लिए वो न चाहे जो अपने नफ्स के लिए चाहता है। लोगों ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा इस्लाम बेहतर है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जिसके मानने वाले मुसलमानों की ज़ुबान और हाथ से सारे मुसलमान सलामती में रहे। जब आप मुझे कचोके लगाती थी, सताती थी, मुझे तकलीफ़ पहुँचती थी, मगर मैं सब्र कर जाता था। अब आपके यही कचोके मेरे ख़ानदान तक पहुँच रहे हैं जो मेरी बर्दाश्त से बाहर है। मूसा, माफ़ी तो मांग रही हूँ कि गलती हो गई है, आइंदा ऐसा नहीं करूँगी। वर्दा ने डबडबाई आवाज़ में बोला, मैं भाभी से दोबारा बात करके माफ़ी मांग लूँगी। मैं इस अचानक तब्दीली की वजह जान सकता हूँ? वर्दा ने सोचा कि ज़ुबी वाली बात अगर अब बताई तो मूसा जो पहले ही शदीद गमगीन है और ज़्यादा गमज़दा हो जाएगा। बेहतर है खामोशी इख्तियार करो। वर्दा, मैंने वजह पूछी है। मेरी गैर मौजूदगी में इन 2 हफ्तों के दरमियान कौन सी ऐसी हवा चली है या फिर कौन सा ऐसा पानी पी लिया है जिससे माफ़ी तलाफी पर उतर आई हो, या फिर ये भी मुझे ज़िज करने का नया तरीका ईजाद किया है? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो फिर? अभी झगड़ा ख़त्म, अभी सब कुछ नॉर्मल हो गया है। मूसा, मैं इस रिश्ते को नहीं तोड़ना चाहती हूँ। अच्छा,
موسیٰ نے سنجیدگی سے بولا مجھے دیکھنے دو، کہیں میرے پر تو نہیں اگ رہے ہیں جو میری 5 سال پرانی بیوی کو ابھی نظر آئے ہیں۔ موسیٰ نے کاٹدار لہجے میں بولا موسیٰ میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، مجھے معاف کر دے، میں آئندہ کسی کو بھی کچھ بھی نہیں بتاؤں گی، ابھی راضی ہو جائے پلیز، ابھی تم سے آپ اور جاؤ سے جائے تک کا سفر کر لیا ہے۔ موسیٰ نے سنجیدگی سے پوچھا اور نظریں گاڑے وردہ کو نروس کرتا رہا۔ وردہ نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو مروڑنا شروع کر دیا۔ موسیٰ نے کرسی سے اٹھنا چاہا تو وردہ دوبارہ پکار بیٹھی موسیٰ آپ نے مجھے معاف کر دیا ہے کیا؟ سوچوں گا۔ کیا مطلب سوچوں گا؟ ابھی تو بات واضح ہو گئی ہے۔ وردہ نے ضدی بچوں کی طرح لپک کر موسیٰ کی چوڑی ہتھیلی کو پکڑ کر جھنجھوڑا۔ میری بیوی لائلگ ہے اور دوسروں کی باتوں پر کان دھر لیتی ہے، کیا خبر کل کو کوئی تیسرا میرے خلاف آ کر کانابوسی کرے اور میں پھر مجرم ٹھہرایا جاؤں۔ میری بیوی کو میری باتوں پر اعتبار کم ہے بنسبت دوسرے لوگوں کی باتوں کے۔ ایسے لائلگ بندی بہت نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں جو اپنی سوچوں کو دوسروں کے حوالے کر دیتے ہیں، جو اپنی پسند ناپسند کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے دوسروں کے جذبات و احساسات کی قدر نہیں کرتے اور مسلسل اپنے ان رشتوں کو اپنی نفسانی خواہشات کی رو میں رونتے چلے جاتے ہیں۔ پہلے اپنی سوچ کا محور درست کرو، پھر کی پھر دیکھی جائے گی۔ موسیٰ نے اپنی بات مکمل کر کے کرسی اٹھا کر دوبارہ کونے میں واپس جا رکھی اور سنگار میز پر پڑی پرفیوم کا چھڑکاؤ کرنے لگا۔ موسیٰ فرماؤ، لہجہ کرخت اور سنجیدہ، وہ میں نے کل آپ کے لیے کھانا بنایا تھا تو پھر آپ ابھی وہی کھانا کھائیں گے یا پھر کچھ اور بنا کر دوں؟ آپ کو تو کھانا پکانا نہیں آتا تھا اور نہ برتن دھونے کا پتہ تھا۔ موسیٰ کے دل میں آیا کہ سب بول دے، مگر کچھ سوچ کر خاموش ہو گیا۔ آپ بے فکر رہو، میں خود ہی نیچے کچن میں جا کر کچھ بنا لیتا ہوں، مجھے اچھا لگے گا موسیٰ، وردہ نے ڈبڈبائی آواز میں بولا۔ بڑی روشن آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھی۔ موسیٰ کو اپنا کمزور ہوتا ہوا محسوس ہونے لگا تو فوراً نظریں چرا لی، فوراً سخت لہجے میں گویا ہوا اپنا حلیہ درست کر کے نیچے آ کر پراٹھے بنا اور یہ بال کھلے ہوئے نظر نہ آئے، اور اگر اب میں نے روتے ہوئے دیکھا تو پھر میں نے سیدھا جہاز پر ہی بٹھانا ہے، یہ دھمکی نہیں ہے، اس پر عمل بھی کروں گا، سمجھ آ گئی ہے؟ جی آ گئی۔ موسیٰ لمبے ڈگ بھرتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ وردہ نے رکی ہوئی لمبی سانس کھینچی، بھاگ کر گریس اور سلور جوڑا نکال کر شاور میں گھس گئی۔ 15 منٹ میں شاور لیا، 5 منٹ میں ہیئر ڈرائر سے بال خشک کر کے کیچر میں جکڑے۔ میک اپ لگا لوں یا نہ لگاؤں؟ خالہ بھی کی باتیں دماغ میں گردش کر رہی تھی۔ چلو کاجل اور لپسٹک لگا لیتی ہوں، ابھی کاجل ہی لگایا تھا کہ موسیٰ کمرے میں واپس لوٹ آیا، چڑھتی نظر ڈال کر لائبریری میں گھس گیا۔ وردہ نے لپسٹک کا ارادہ ملتوی کر دیا اور موسیٰ کے پیچھے ہو لی۔ وہ موسیٰ میں نیچے جا رہی ہوں، آپ 10 منٹ میں آ جانا، ناشتہ تیار ہوگا۔ موسیٰ نے بنا دیکھے اس بات میں گردن ہلائی۔ تازہ کرکرے پراٹھوں کی مہک کچن میں پھیلی ہوئی تھی۔ وردہ ایپرن پہنے روایتی بیویوں کی طرح سرحد سے ہاتھ چلا رہی تھی کہ جیسے ایک سیکنڈ لیٹ ہوئی تو ریل گاڑی چھوٹ جائے گی۔ وردہ بالکل اس بات سے بے خبر تھی کہ موسیٰ اس کے نیچے آتے ہی ساتھ ہی آ گیا تھا اور پوری توجہ سے اس کے ہر عمل کو ازبر کر رہا تھا۔ توے سے پراٹھا اتار کر پلٹی تو حیرت سے آنکھیں پھیل گئی۔ موسیٰ کچن کے سٹول پر بیٹھا سنجیدگی سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ سوری موسیٰ، مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ آپ آ چکے ہیں۔ اگر پتہ چل جاتا تو کیا کر لیتی؟ سنجیدگی سے پوچھا۔ پھر شاید میرے سے پراٹھا جل جاتا اور ٹھیک سے نہ بنتا۔ کیوں، میرے ہاتھ میں بارود ہے یا پھر میں اپنے ساتھ تندور لیے پھرتا ہوں؟ ارے نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ پھر کیسی بات ہے؟ وہ اب مجھے آپ سے ڈر لگتا ہے، وردہ نے توک نگلتے ہوئے بولا۔ میرے سینگ نکل آئے ہیں یا دانت لمبے ہو گئے ہیں؟ یکدم وردہ کی ہنسی چھوٹ گئی، جبکہ موسیٰ ہنوز سنجیدگی سے وردہ کو گھور رہا تھا۔ موسیٰ کو سنجیدہ بیٹھے دیکھ کر وردہ نے اپنی ہنسی کو بریک لگا لیے۔ پراٹھا سامنے میز پر رکھ کر پلٹی تو موسیٰ کی آواز کانوں سے ٹکرائی۔ یہ تو سادہ پراٹھا ہے، مجھے تو آلو والا پراٹھا کھانا ہے۔ اوہ سوری، میں نے سمجھا آپ نے صرف پراٹھا بولا ہے۔ کوئی نہیں، میں خود کھا لوں گی۔ آپ کے لیے ابھی آلو ابال لیتی ہوں، بس 10 منٹ دے دیں۔ اور آٹا بھی تازہ ہونا چاہیے، رات والے آٹے سے پراٹھا نہیں بننا چاہیے۔ میں آٹا بھی نیا بنا لیتی ہوں، ویسے تو آٹا فریج میں پڑا ہے۔ اچھا تو پھر اسی آٹے سے بنا لو، اور میں 2 پراٹھے کھاؤں گا۔ کڑک چائے تیار ہے؟ چلو ہٹو، میں چائے خود بنا لیتا ہوں۔ ارے نہیں، بالکل بھی نہیں، آپ بیٹھے، میں خود بنا لوں گی۔ وردہ نے موسیٰ کے ہاتھ سے پانی والی دیگچی لے لی۔ موسیٰ کو ایک کے بعد ایک جھٹکا لگ رہا تھا، مگر وہ وردہ پر ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ موسیٰ نے ہتھیار ڈال دیے اور خود کو ہاتھ میں پکڑے فون پر مصروف کر لیا۔ گائے بگاہے وردہ کی پرتیوں کو بھی دیکھ رہا تھا۔ یہ لڑکی پٹاہا ہے، پتہ نہیں یکدم اتنی اچھی کیسے بن گئی ہے۔ ایک وقت تھا جب اس کی زبان شعلے اگلتی تھی اور آج اچانک بج بج جا رہی ہے۔ موسیٰ آموں سے مطلب رکھ، پیڑوں کی گنتی بھول جا۔ چہرے پر آئی مسکراہٹ کو چھپایا۔ پراٹھے تیار ہو چکے تھے۔ وردہ نے تازہ کرکرے آلو والے پراٹھے کو پلیٹ میں سجا کر میز پر رکھا اور پھر ہلکی آنچ پر ابلتی چائے کو بڑے مگ میں انڈیلنے لگی کہ ہاتھوں میں شدید لرزش سے آگ گرم چائے چھلک کر ہاتھ پر گری۔
एकदम से तड़प कर पीछे हटी और हाथ को हवा में झटकना शुरू कर दिया। मूसा ने बिना एक सेकंड की ताखीर किए भागकर वर्दा के हाथ को पकड़कर सिंक में ठंडे पानी के नल के नीचे रख दिया। वर्दा के आंसू बिला रोक टोक लड़ियों की सूरत में बहे चले जा रहे थे। मैंने बोला था कि मुझे चाय बनाने दो, अभी रोना बंद करो और जाकर खाना खाओ, मैं चाय उंडेल कर लाता हूँ। मूसा ने वर्दा का हाथ पकड़ कर देखा तो गर्म चाय के चंद चींटों के लाल निशान नजर आए। कुछ देर नाजुक हाथ को पकड़कर उलट पुलट करके देखता रहा। बचत हो गई है, आंखें खोल कर काम किया करो और ये रोना बंद करो। मुझे छोटी छोटी बात पर रोती हुई औरतें देखकर शदीद किस्म की कोफ्त होती है। वर्दा ने फौरन पास पड़े टिश्यू के डब्बे से टिश्यू निकालकर आंखें रगड़ डाली। आप जाए, मैं चाय लेकर आती हूँ। वो वैसे ही हाथों में लर्जिश की वजह से चाय चिलक गई थी। अब हाथों में लर्जिश खत्म हो गई है क्या? मूसा ने वर्दा की आंखों में झांका। आप इधर ही खड़े रहे प्लीज, अगर हाथ लर्जे तो पकड़ लेना, इससे क्या फ़ायदा होगा? मेरा हौसला बढ़ेगा कि मैं आपकी मौजूदगी में भी खाना बना सकती हूँ। वर्दा जमाल मिर्ज़ा का निराला फ़लसफ़ा मेरी समझ से बाहर है। पराठे ठंडे हो चुके हैं, उधर जाओ और खाना खाओ, वरना दोबारा से गर्म करने पड़ेंगे। आप जाए शुरू करें, मैं बस अभी आती हूँ। मूसा खामोशी से आकर बैठ गया और कुरकुरे पराठों से इंसाफ करने लगा। बीवी के हाथों से बनी चीज़ों में इतना जायका होता है या फिर वर्दा के हाथों में अच्छा जायका है? मूसा दिल ही दिल में खुश हो रहा था। वर्दा चाय का मग था में खरामात मेज तक पहुंची। मग रख कर पलटने लगी तो मूसा ने कलाई से पकड़ लिया। संजीदा चेहरे लिए बोला, इधर बैठ जाओ, फौरन से पहले अपना पराठा खाओ वरना। वर्दा ने घबरा कर मूसा के इशारे पर फौरन अमल किया और बैठ गई। मैंने बोला है खाओ। संजीदा लहजा बगैर किसी तासुर के वर्दा को हिलाकर रख गया। फौरन नवाला तोड़कर मुंह में डाला। मूसा बमुश्किल अपनी हंसी को दबाए बज़ाहिर पराठा खाने में मशगूल था, मगर ध्यान सारा वर्दा के खाने पर था, जो बड़ी दिक्कत से नवाला गले से उतार रही थी। वर्दा हर मुमकिन मूसा को खुश करने और फरमाबरदारी की जानतोड़ कोशिश कर रही थी कि अचानक